हाय गाइस, उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। तो आज का मौसम बड़ा ज़बरदस्त भी था और सूरज का व्यू भी बड़ा एवन लग रहा था। जल्दी से मैंने टाइम देखा तो 6:40 होने वाले थे। तो हम लोग भी अपने काम काज के लिए निकलने लग गए। तो जल्दी से मैंने लशपश होकर तैयार शहर हो गया था और फुल ज़बरदस्त एवन होकर मैंने भी जल्दी से गैराज की चाबी ली और रिश्का लेने चला गया, क्योंकि आज मेरा पहला दिन था रिश्का निकाल कर मजदूरी करने का। जल्दी से मैं रिश्का गैराज गया, ताला शाला खोल कर मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोला और रिश्के को निकालने के लिए मैं रिश्के के पास गया। जल्दी से मैंने रिश्के को कपड़ा शपड़ा मार कर एवन लश पश कर दिया, सही ज़बरदस्त। जल्दी से मैंने रिश्के को निकाल कर गैराज को मैंने जल्दी से दोबारा ताला लगा दिया। ताला लगा कर मैं भी सीधा रिश्के में जाकर बैठा, सलफ शलफ मारा, लेकिन पहले तो रिश्का स्टार्ट नहीं आ रहा था। तो चलो और आखिरकार स्टार्ट हो ही गया था। मैं भी रिश्का स्टार्ट कर सीधा पहुंचा टेक्सला चौक। वहाँ तो फ़िलहाल कोई सवारी शवारी नहीं थी, तो आहिस्ता आहिस्ता हम लोग भी चल पड़े और हमने कहा इंशाल्लाह सवारी देने वाला मेहनत तो हम करेंगे और देगा अल्लाह सिला। तो हमारी आज की मजदूरी इतनी हुई क्योंकि हमने थोड़ी बहुत की थी, इसलिए अल्लाह का शुक्र है जितनी भी हो गई। तो जल्दी से हम लोग अपनी मजदूरी शजदूरी गिन लेते हैं। जल्दी से मैंने पैसे शैसे गिने तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, बहुत कमा लिया। क्योंकि आज एक तो मेरा पहला दिन था रिश्के में, इससे पहले कभी रिश्का नहीं चलाया। आज मेरा वैसा ही दिल किया, जल्दी से रिश्का निकाल, फिर उसमें मैंने जल्दी से गैस भर दिया। गैस भर कर मैंने दोबारा सिलेंडर को रिश्के में फ़िट कर दिया। सिलेंडर को फिट कर मैं भी सीधा घर की तरफ रवाना हो गया, क्योंकि आज तो जुम्मे का दिन भी था और मैंने जुम्मे के लिए तैयारी भी की थी। जब मैंने टाइम देखा तो जुम्मे के लिए कि अभी तो बहुत भी टाइम था, लेकिन फिर भी मैंने जाना था क्योंकि मुझे थोड़ा बहुत आराम भी करना था, बहुत थक चुका था। जल्दी से मैं गैराज पर पहुंचा। गैराज का ताला खोल कर मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खोल कर मैं रिश्का अंदर खड़ा कर दिया और उसको टाटा बाय बाय करके मैं सीधा घर की तरफ रवाना हुआ। गर्मी तो बहुत सख्त थी, लेकिन चलो खैर घर पहुँच कर मैं भी सीधा ज़बरदस्त चैन की नींद आराम से सो गया था, क्योंकि अभी नमाज में बहुत टाइम था, इसलिए मैं सो गया। सोकर जब मैं उठा मैंने भी टाइम देखा, यार अभी तो टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है और टाइम नमाज के लिए बहुत कम रह चुका है। फ़िलहाल फिर भी हम लोग जल्दी से ट्राई करते हैं तैयार होने की। तो जल्दी से मैंने सफ़ेद सूट ले लिया, क्योंकि जो कि जुम्मे के दिन सुन्नत होता है, तो इसलिए हम लोग थोड़ा बहुत सुन्नत तो ज़िंदा कर भी सकते हैं। अच्छा, हमको सिखा रिया। इसलिए सफ़ेद सूट पहनकर मैं सही ज़बरदस्त लशपश होकर तैयार हो गया था और अभी हम लोग जाते हैं जुम्मे की नमाज़ पढ़ने मस्जिद की तरफ। तो मैं भी मस्जिद के लिए रवाना हो गया था और हम लोग पहुंच गए मस्जिद। तो मस्जिद जाकर जब मैंने देखा तो हमारे इमाम साहब तो खुतबा दे रहे थे, क्योंकि टाइम तो बहुत ही थोड़ा रह गया था। तो शुक्र है मैं तो जुमात के लिए पहुँच गया था। तो जल्दी से मैंने नमाज अदा कर जुम्मे की अल्लाह से दुआ शुआ मांग के और सही ज़बरदस्त होकर मैं घर की तरफ रवाना हो गया था। घर पहुँचा ही था कि जब दोबारा मुझे घर से निकलना पड़ा, क्योंकि बाहर कोई आया था। तो मुझे तो फ़िलहाल कोई नहीं पता कौन आया है, तो मैं भी सीधा बाहर रवाना हुआ। जब बाहर जाकर हमने देखा तो हमारे फ्रेंड आए थे। तो फ्रेंड के साथ हम लोग ने तो पहले जाकर दुआ सलाम की। वो दोनों भी सही लशपश तैयार होकर आए थे। मुझे तो पहले ही थोड़ा बहुत शक हो गया था ये लोग किधर फिरने टुरने के इरादे से आए हैं, लेकिन चलो खैर थोड़ी देर हम लोग ने दुआ सलाम की, गपशप लगाई तो कुछ याद आ जाता था, क्योंकि ये मेरे स्कूल के फ्रेंड थे। गपशप लगा कर फिर उन्होंने कहा यार चलते हैं नहाने। तो चलो खैर मैंने कहा थोड़ी मेरा टाइम दो, क्योंकि मैंने भी कपड़े बदलाने थे। उन्होंने कहा ओके हो गया, हम आपका इंतज़ार कर लेते हैं। तो इंतज़ार कर रहे थे बाहर। मैंने भी जल्दी अंदर आकर मैंने भी जल्दी से कपड़े शपड़े लिए और तैयार हो गया था। तो चलो खैर हम लोग रेडी हो गए थे, कपड़े शपड़े तो हमने पहन लिए थे। ये खेड़ी बहुत गंदी लग रही थी, तो खैर इसके लिए कपड़े शपड़े हम फ़िलहाल इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि पॉलिश ब्रश तो अभी फ़िलहाल हमारे पास है नहीं, वो तो फिर ले आएंगे। इसके लिए फ़िलहाल कपड़े सही ज़बरदस्त जुगाड़ कर पाकिस्तानी जुगाड़ जिसको बोलते हैं वो कर हम लोग भी सीधा चक्कर शक्कर पर रवाना हो गए थे, क्योंकि गर्मी तो बहुत सख्त थी और ये लोग जा रहे थे नहाने। तो फ़िलहाल हम लोग रवाना हो चुके हैं चक्कर पर। तो मिलते हैं अभी उसी जगह पर जहाँ पर हम लोग जा रहे हैं नहाने के लिए। شکر در لب جانان چه شیرین مزه دارد میفارد نمیفارد چشمینم شوری دارد عشق بچه سرمست با شبنم زوری دارد। تو गाइस हम लोग सफ़र का मज़ा लेते हुए पहुंच गए थे अपने पॉइंट पर। यहाँ तो ये भाई सीधा ही कूद पड़े, क्योंकि इनको तो मेरे ख्याल में बहुत सख्त गर्मी लगी हुई थी। चलो खैर इनको फ़िलहाल नहाने देते हैं। हम लोग तो चले थोड़ी देर के लिए ऊपर भी थे, फिर हमारा भी बहुत दिल किया नहाने। तो हम लोग भी कपड़े शपड़े जल्दी से उतार कर नहाने के लिए रवाना हुए थे। तो मुझे याद आया कि यार ट्यूब ले लेते हैं, क्योंकि बाकी लोगों ने भी ट्यूब शूब ली थी।
جو کہ ٹائر میں ڈلتی ہے، وہ والی ٹیوب کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو ٹیوب لینے میں بھی بھائی جان کے پاس گیا، انکل کے پاس ہم نے سلام دعا کی، حال وال پوچھا، تھوڑی دیر گپ شپ بھی لگائی، اور پھر انکل کو ہم نے کہا جلدی سے ہمیں بھی ایک ٹیوب دے دیں۔ تو انکل نے کہا اوکے مجھے تھوڑا سا ٹائم دو۔ تو انکل نے جلدی سے ٹائم شائم دیکھا، ان کے پاس ایک کاغذ بھی پڑا جس پہ انہوں نے سارے ٹیوب کا ٹائم لکھا ہوتا۔ اس ٹیوب کا ٹائم ہوتا ہے آدھا گھنٹہ۔ تو چلو خیر ہم لوگ بھی آدھا گھنٹہ تھوڑا سا ٹیوب کا مزہ لیتے ہیں، اور خیر زبردست گپ شپ لگاتے ہوئے ہم لوگ نے بھی جلدی سے انکل کو بولا کہ ٹیوب دے۔ انکل نے ٹیوب کا ٹائم شائم پہلے نوٹ کیا اور مجھے جلدی سے ٹیوب دیا۔ ہمارے ٹیوب کا نمبر آیا 7 نمبر، جو کہ میرا لکی نمبر تھا۔ تو فی الحال ہم لوگ ٹیوب لے کر روانہ ہو گئے تھے نہانے کے لیے۔ تو ہم لوگ سیدھا پہنچ گئے پانی پہ، اور ہم لوگ نے جلدی سے ٹیوب پھینک دیا، اور ٹیوب پھینک کر یہ بھائی تو جلدی سے کود پڑے تھے۔ پیچھے سے میرا چھوٹا بھائی بھی آہستہ تھا، جو کہ ڈر ڈر کے جا رہا تھا، کیونکہ اس کو تو کودنا اتنا خاص آتا نہیں ہے۔ تو فی الحال وہ لوگ ڈر ڈر کے جا رہے تھے، تو میں اوپر ویڈیو شیڈیو میں مصروف تھا۔ تو میں بھی تھوڑی دیر بعد پھر جا کے نہانے شہانے کے لیے گیا۔ تو ٹیوب شوب کا مزہ لیتے ہوئے اور یہ بھائی مستی کرتے ہوئے، اور میں نے بھی ٹیوب شوب کا مزہ لیتے ہوئے نہا کر صحیح زبردست دوبارہ میں A1 فریش ہو گیا تھا، کیونکہ گرمی تو بہت سخت تھی اور دھوپ بھی بہت سخت تھی، اور ماشاءاللہ پانی تو بہت ٹھنڈا یخ برف کی طرف تھا۔ تو چلو خیر ہم لوگ بھی نہا شا کر صحیح زبردست A1 ہو کر فریش ہو کر صحیح زبردست ہم لوگ گھر کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ ویسے دل تو میرا نہیں کر رہا تھا ان لوگوں کو دیکھ کے، کیونکہ یہ لوگ ابھی بھی نہا رہے تھے صحیح زبردست، لیکن فی الحال ہم لوگ چلتے ہیں اپنے گھر، کیونکہ ہمیں اور بھی بہت زیادہ کام تھے۔ تو ہم لوگ سیدھا اوپر سے اترے نیچے، اوپر سے نیچے اترنے کی چڑھائی نیچے اترائی تھی، جو کہ بہت تیز ہم نیچے پہنچے۔ تو اس جگہ کا نام تھا موڑا مرادو اسٹوپا، جو کہ آپ اس بورڈ پر دیکھ رہے تھے، کیونکہ یہ بہت پرانی جگہ ہے اور بہت ہی زبردست، یہاں پر بہت لوگ انجوائے کرنے آتے ہیں، اور کوئی لوگ تو پکنک منانے بھی آتے ہیں۔ تو فی الحال ہم لوگ جا رہے تھے گھر، راستے میں ہمیں یہ 4 بھائی ملے جو کہ موٹر سائیکل پہ تھے۔ انہوں نے کہا چلو ریس لگاتے ہیں، ہم نے بھی کہا لیٹس گو ریس کے لیے۔ تو انہوں نے بھی ریس لگائی، ہم نے بھی، لیکن ان کی 70 جو تھی وہ تو چوس ہو گئی تھی، اور ہماری 70 تو ماشاءاللہ جہاز کی جگہ تھی۔ تو ریس لگانا تو مہنگا پڑ گیا، کیونکہ ہمیں پولیس والوں نے پکڑ لیا۔ تو فی الحال میں اور میرا بھائی تو نکل آئے تھے، اور وہ دو جو بھائی تھے جو کہ ڈرائیور تھے اور ہم سے آگے بیٹھے ہوئے تھے، ان کو فی الحال بھائی نے پولیس والوں نے پکڑ لیا تھا۔ چلو خیر وہ لوگ بھی چھوٹ آئے تھے پولیس والوں سے زبردست ہو کر، میرے خیال میں کچھ دیا ہوگا۔ تو پھر فی الحال ہم لوگ آگے آ کر ہم لوگ نے تھوڑا فریشمنٹ کے لیے جلدی سے پیسے شیسے جمع کیے، تھوڑا سا اور فریشمنٹ ہو جائے۔ تو جلدی سے ہم لوگ نے دکان پہ، تو رش بہت تھی، لیکن فی الحال ہم لوگ نے جلدی سے آگے ہو کر میں نے بھی بھائی کو کہا کہ ہمیں جلدی سے فینٹا بوتل دے دے 1.5 لیٹر۔ تو 1.5 لیٹر فینٹا بوتل لے کر ہم لوگ بھی صحیح زبردست A1 ہو کر باہر گئے، اور تھوڑا بہت ہم لوگ نے ساتھ کھانے کے لیے تو فی الحال کچھ نہیں تھا زیادہ، تو ہم لوگ نے 10 والے کیک اٹھا لیے تھے، جو کہ فل شرمول تھے۔ गजब बेइज्जती है। تو خیر آج کے لیے شرمول خیر ہے، ہو جاتا ہے کبھی کبھی ایسے۔ تو ہم لوگ بھی صحیح زبردست بوتل کے مزے لیتے ہوئے اور چس لیتے ہوئے بوتل پی رہے تھے۔ چلو خیر بوتل شوتل پی کر ہم لوگ بھی سیدھا گھر کی طرف روانہ ہوئے، کیونکہ ہمیں جلدی سے گھر بھی پہنچنا تھا۔ تو ہمیں یہ بھائی فل سپیڈ میں گولی کی طرح گھر پہنچائے۔ ہم لوگ تو گلی کے باہر ہی اتر گئے تھے، تو یہاں پر ہمیں یہ رشکے والے بھائی مل گئے تھے جن سے ہم نے لفٹ شفٹ مانگی۔ تو شکر ہے بھائی نے تو لفٹ شفٹ دے دی، بھائی بہت اچھے تھے، تو اس لیے ہم لوگ لفٹ شفٹ لے کر ہم لوگ بھی گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ بھائی نے تو پشتو گانے بھی لگائے ہوئے تھے، بہت ہی زبردست۔ تو گائز ہم لوگ پہنچ گئے اپنے گھر۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کریں اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے والسلام۔